वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। किचन में जाके कटा कट के टकाटक खा लिया और आवाज ही बंद हो गई। थैंक यू मुनीरा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने मेरा गला ही बंद कर दिया। बहुत ही मजे का है बाय द वे कीमा, डिलीशियस। थोड़ा सा शहद थोड़ा सा दे हमको। हमारे साथ एक बहुत ही मीठी सी पर्सनालिटी है इस वक्त, उनको इंट्रोड्यूस कर देते हैं तो शायद कुछ देखा गला बेहतर होना शुरू हो गया उनकी बात मेंशन करके। अच्छा, आप भी वेट लूज करना चाह रही हैं और आपने बताया कि आप वॉक भी कर रही हैं और साथ में आप थोड़ा सा अपनी डाइट को भी कंट्रोल कर रही हैं थोड़ा सा, लेकिन आपको वो रिजल्ट नहीं मिल रहा जो आप चाह रही हैं। चले फिर आज के अपने गेस्ट से मिलते हैं और उनसे जानते हैं कि क्या करना चाहिए आपको या मुझे एज एग्जाम्पल लेके। ठीक है, ओके। तो आइए व्यूअर्स, मिलते हैं योगी शमशाद हैदर साहब से। योगा पाकिस्तान के फाउंडर है, हमारे प्रोग्राम का रेगुलर हिस्सा है। आइए उनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं जुगन आप? आपके सामने ही हूँ। ठीक थी? अभी आपको इसकी मैं एक्सरसाइज बता देता हूँ, गला ठीक करने की गला ठीक करने की भी कोई, बल्कि अभी आपको पहले यही एक्सरसाइज बताते हैं ताकि हमारा प्रोग्राम अच्छी तरह आप जो है वो कंडक्ट कर पाएं, अच्छी तरह बातचीत कर पाएं। गला कभी भी खराब हो जाए, जैसे भी आपका गला बैठ गया, तो एक छोटी सी एक्सरसाइज, इसको हम उजाई ब्रीदिंग कहते हैं। उजाई, प्लीज जरा देखिएगा। गले को अंदर से सुकेड़ते हैं और सांस को अंदर लेते हैं। मुझे जरा देखिए, आपके गले की ये टॉन्सल, गले के तमाम जो भी मसाइल हैं, गले का बंद होना, अभी आप 1 मिनट में करें और आपका गला बिल्कुल साफ होगा। फिर मुझे देखें, गले को अंदर से सुकेड़ते हुए सांस अंदर, बकरे वाली आवाज निकल रही है मेरा गला ही ठीक हो गया। योगा में ऐसी एक्सरसाइजेज हैं। अब इसमें जो आप कपाल भाती कराते हैं तो पूरा का पूरा इंसान हिल जाता है उसको करते हुए। हिलाना तो है ना, बॉडी को हम हिलाते नहीं तभी तो मोटापा आता है, तभी तो बीमारियां आती हैं। इसीलिए कहते हैं हरकत में बरकत है। यस, हरकत में बरकत है। अभी आप थोड़ा इसको कर लें, आपका गला साफ हो। मैं ब्रेक में कर दूंगी। मुझे ये बताइए कि जैसे कि मुनीरा ने अभी बात की जी, ब्रेक से पहले हमारे साथ आप ही थी, कभी कभी आप हर चीज कर रहे होते हैं, आपको लगता है कि आप डाइटिंग भी कर रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं, या तो शक्ल बेरौनकी हो जाती है या फिर वेट जैसे जमा हुआ होता है, अड़ा हुआ होता है, वो हिलता नहीं है। लोग योगा को सिर्फ रिलैक्सेशन के तौर पे लेते हैं। क्या योगा वेट लॉस के लिए स्पेसिफिकली इस्तेमाल हो सकता है, टारगेटेड? जी जुगन, योगा से आप 100% अपना वजन कम कर सकते हैं। वजन कम क्यों नहीं होता? लोग वॉक भी करते हैं, योगा एक्सरसाइज भी करते हैं। इस पे मैं जरा आज आपको तफसील से बात बताऊंगा। बल्कि मॉडल टाउन पार्क में अक्सर मेरा सेशन होता है। मैं बरसों से जिन खवातीन को उस ट्रैक पे वॉक करते हुए देख रहा हूं, वो वैसी की वैसी ही हैं। ट्रैक हर साल घिस जाता है, हर साल नई मिट्टी डालते हैं, लेकिन लोग नहीं घिसते वहां पर। क्यों? वॉक गलत तरीके से की जा रही होती है। आज मैं आपको बताऊं कि एक्सरसाइज कैसे करनी होती है, वॉक कैसे करनी होती है। जब आप वॉक कर रहे हैं तो दौराने वॉक आपकी तवज्जो कहीं और नहीं होनी चाहिए। लोगों ने टेलीफोन, अपने फोन लगाए हैं कानों के अंदर और वो बातचीत चल रही है, उनका ध्यान कहीं और है। और उनकी कंपनी या उन्होंने साथ में वॉक अकेले ना करने की, उसमें साथ 2-3 फ्रेंड साथ वॉक कर रहे होते हैं या एक सहेली साथ वॉक कर रही होती है। जी ऐसे ही है, पूरे मुल्क की सियासत सुबह सुबह उस ट्रैक पे होती है। तो जब बातचीत आप करेंगे, योर माइंड इज नॉट देयर। जो आप काम करने के लिए घर से आप निकले हैं, आपका माइंड उसमें नहीं होगा तो आपको रिजल्ट प्रॉपर नहीं मिलेंगे। मैं आपको 100% ये बात बताता हूं, जब आप वॉक कर रहे हैं तो एक एक स्टेप में अपनी तवज्जो रखें। क्यों कर रहे हैं? अपनी बॉडी में होने वाली सेंसेशन को जाने। मुझे अपना वेट कम करना है, मुझे सेहत को हासिल करना है, ये बात जब रहेगी ज़हन के अंदर, आप वॉक करें तो आपको रिजल्ट मिलेंगे। Which means के वो जो कहते हैं ना, बी विद योर सेल्फ वाला जो कॉन्सेप्ट है कि अपने आप के साथ फोकस करके कि आप जिस गोल की तरफ। आप क्या कर रही होती है मुनीरा जब आप एक्सरसाइज वॉक कर रही होती है? मैं सिर्फ वॉक करती हूँ, तवज्जो से वॉक। हाँ बिल्कुल, वॉक सिर्फ करती हूँ। चले वो जिसमें बिल्कुल इतना सांस चढ़ जाता है कि लगता है कि बहुत ही मतलब मैं गई चली। हाँ नहीं गई चली नहीं, मतलब नॉन स्टॉप 24 मिनट्स तो कर लेती हूँ। उस 24 के बाद फिर मुझे थोड़ा सा थक जाती हूँ, फिर मैं थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता चलना शुरू कर देती हूँ। लेकिन 24 मिनट्स तक बिल्कुल सही, मतलब तेज वॉक कर लेती हूँ। ठीक है, वो वॉक भी आपने करनी है। वॉक जरा सुन लें, 2.5 से 3 किलोमीटर से ज्यादा वॉक नहीं होनी चाहिए।
اگر اس سے زیادہ واک کریں گے تو آپ کے گھٹنوں کو پرابلم ہو سکتی ہے, آپ کے ٹخنوں کو پرابلم ہو سکتی ہے. جسم کا مناسب استعمال اور کریں. سر سیکنڈلی ایک اور بات جو بڑی امپورٹنٹ ہے, جو میں پچھلے دنوں پڑھ رہی تھی کہ اکثر لوگ بہت زیادہ کارڈیو ویسکولر ہوتا ہے نا, یہ آپ نے جو اپنے ہارٹ ریٹ اپ کرنا ہوتا ہے, جی جی بہت سے لوگ جو ٹو مچ کارڈیو ویسکولر کرتے ہیں ان کو ویٹ لاس اس لیے نہیں ملتا کیونکہ ان کا مسل سوج جاتا ہے. جی جی ایسے. تو ایون دو ویگ اسکیل پہ ان کا وزن کم ہوتا ہے لیکن کپڑے ان کے ٹائٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اصل میں ڈیلی اگر آپ فار ایگزامپل 1.5 گھنٹہ واک کریں گے, آپ کو لگتا ہے آپ کو جلدی ریزلٹ مل جائے گا, اس 1.5 گھنٹے میں آپ اپنے مسل کو ٹینشن دے کے پھلا دیں گے, رائٹ؟ جی جی ایسے. صحیح صحیح. تو اچھا اب آ جاتے ہیں ویٹ لاس ٹیکنیکس کی طرف. جی آج میں آپ کو ویٹ لاس کے لیے ایک مکمل پروگرام دے کے جاؤں گا. آج باقی جو بھی ایشو ہیں ان پہ بات کم ہم کریں گے. ہم آج وزن پاری کہ وزن کس طرح ہم کو کم کرنا ہے, اس میں کچھ ہم ڈائٹ کے بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے, کچھ بریدنگ ایکسرسائزز ہیں اور کچھ وارم اپ ایکسرسائزز ہیں اور کچھ یوگا کے پوسچر. پہلی بات جو بڑی عام بات ہے, جو بھی ایکسرسائز کریں, ایکسرسائز کرنے کے دوران آپ کی باڈی کے اندر کیا چینج آ رہی ہے, کیا فیلنگز ہیں, کیا سینسیشنز ہیں, ان کو جانیں, پریزنٹ میں رہیں ہمیشہ. تو آج ہم سب سے پہلے اپنی ٹانگوں کی ایکسرسائز سے یہ ایکسرسائز ہم سٹارٹ کریں گے. اپنی رائٹ لیگ کو اٹھا کے یہاں پر رکھیں گے, تھائز کے لیے اور آپ کے ہپ جوائنٹ کے لیے یہ بہت اعلیٰ ایکسرسائز. اپنے رائٹ ہینڈ کو اپنے رائٹ گھٹنے پہ, لیفٹ ہینڈ سے اپنے لیفٹ پاؤں کو پکڑیں گے. صبح کو خالی پیٹ کسی بھی پرفضا جگہ پر بیٹھیں اور اس ایکسرسائز کو 30 سے لے کر 50 بار کریں رائٹ سائڈ سے. اسی طرح پھر لیفٹ سائڈ سے بھی اس کو 30 سے لے کر 50 بار کریں گے. دین لیفٹ ہینڈ سے اپنے لیفٹ پاؤں کے انگوٹھے کو پکڑیں گے. اگر کسی کا یہ انگوٹھا نہیں پکڑا جا رہا تو اس کی باڈی ٹھیک نہیں ہے, اس کی باڈی میں ایک تو لچک نہیں ہے اور دوسرا اس کا پیٹ ضرور بڑا ہوا ہوگا. آپ کو آسانی کے ساتھ دونوں ہاتھوں سے اپنے پاؤں کو پکڑ لینا چاہیے. اتنا ہی نہیں بلکہ اور ہم اپنی باڈی کو چیک کرنے کے لیے یہ بھی ایک طریقہ اختیار کرتے ہیں کہ یہ دیکھیے میں نے رائٹ پاؤں کو پیچھے سے گھمایا اور اپنے اسی رائٹ پاؤں کو پکڑا. اگر یہ بھی آپ سے پاؤں نہیں پکڑا جا رہا تو بھی آپ کی باڈی بھاری ہے, آپ کو اس پہ ورک کرنا چاہیے. تو یہ لیفٹ ہاتھ سے اپنے لیفٹ پاؤں کے انگوٹھے کو پکڑیں گے, سانس لیتے ہوئے رائٹ سائڈ پہ آپ نے اپنے رائٹ بازو کو لے کر جانا ہے. اگر آپ کا بازو یہاں پہ آ رہا ہے تو آپ کے اس ایریا کے اندر تناؤ ہے, آپ کی باڈی کے اندر لچک نہیں ہے. بعض لوگ ہوتے ہیں ان کا بازو یہاں تک ہی آتا ہے, آپ کا یہ بازو کم از کم یہاں پر آنا چاہیے اس بازو کی سیدھ کے اندر. تو کیا ہوگا, یہ جو سائیڈوں کے اوپر گوشت لٹکا ہے, یہ جو پیچھے گوشت لٹکا ہوتا ہے, یہ جو کمر بہت زیادہ لوگوں کی بھاری ہو جاتی ہے, اس کے لیے یہ ایکسرسائز بہت زیادہ ہیلپ کرے گی. لیکن اس میں سانس لیتے ہوئے ہم پیچھے جائیں گے اور تھوڑا سا یہاں پہ آپ نے ہولڈ کرنا ہے, باڈی میں کیا سینسیشن ہے, گردن کو پیچھے لے کر جائیں گے. یہ دونوں سائیڈوں سے یہ ایکسرسائز ہوگی. اور اس کے بعد آپ بٹرفلائی تھوڑی دیر کے لیے کریں. بٹرفلائی اس کو ہم بدکون آسنا کہتے ہیں. آپ کے دونوں گھٹنے آپ کے زمین پر لگ جانے چاہیے. اور فیمیل کے لیے تو یہ بہت ہی اچھا پوسچر ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ ٹین ایج کے اندر لڑکیوں کو سکولوں میں اس پوسچر کو سکھایا جانا چاہیے. آپ کی تھائز کے لیے, آپ کی نیز کے لیے بہت ہی اعلیٰ پوسچر. دس از کالڈ بٹرفلائی آسنا. 2 منٹ کے لیے اس کو کریں اور اس کے بعد آپ ایزیلی بیٹھیں اور بھستریکا ذرا غور سے. اب ہم اپر باڈی پہ آئے ہیں, سانس لیتے ہوئے یہ 10 بار سے لے کے 30 بار تک بھستریکا کی ایکسرسائز. اس سے آپ کے شولڈر ریلیکس ہوں گے. اصل میں بیماری یا موٹاپا اس کی بنیادی وجہ تناؤ ہے, اس کی سٹریس ہے. ہمارے مسلز ہیں ان کے اندر انرجی کا فلو جب پراپر نہیں ہوتا, بلڈ کی سرکولیشن نہیں ہوتی, باڈی کے اندر پراپر موومنٹ نہیں ہوتی تو باڈی بیمار ہونا شروع ہوتی ہے. بھستریکا کے بعد آپ نے اپنے دونوں شولڈر کو موو کرنا ہے. یہ شولڈر کی موومنٹ آپ کو سروائیکل پین سے بچائے گی. آپ کے فروزن شولڈر کی جو بیماری ہے اس سے آپ بچیں گے. پٹھوں کا درد جسے کہتے ہیں اس سے آپ بچیں گے. اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی ایکسرسائز کریں گے, گردن کو نیچے کھینچیں گے, شولڈر کو اوپر. یہ دیکھیے کچھوا لائک ٹرٹل. آپ نے گردن کو نیچے کھینچیں. اچھا برسوں سے جو لوگ
جن کو سروائکل ریجن میں درد ہوتی ہے, یہ پٹھوں کا درد ہے, اور خواتین میں یہ بہت زیادہ ہوتا ہے. میرے پاس آتی ہیں کہ ساڑھے پٹھیاں میں درد ہو رہی ہے, ساڑھے اس ایریے کے اندر پین ہے, ان کے لیے یہ بہت ہی اعلیٰ. اس کے ساتھ ساتھ جن کی باڈی نم ہو جاتی ہے, میں ویٹ لاس کے ساتھ ساتھ اور بھی چھوٹے چھوٹے ایشو پہ آج بات کرنے کی کوشش کروں گا, تاکہ زیادہ سے زیادہ چیزوں کو ہم جو ہے, زیادہ سے زیادہ باتوں کو, ایشوز کو ہم جو ہے کور کر پائیں. تو جن کو سروائکل میں پین ہے, اتنی اعلیٰ ایکسرسائز ہے, آپ نے شولڈر اوپر لے کر جانے ہیں اور گردن کو نیچے کھینچنا ہے. دنوں کے اندر یہ اس ایریے کا درد ٹھیک ہوگا, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا مائیگرین, آدھے سر کا جو لوگوں کو درد ہوتا ہے وہ ٹھیک ہوگا. اور بات یہ کہ یہ والا ایریا بھی تو آپ کا پتلا ہوگا نا ادھر کا, جی یہاں پہ بھی لوگوں کو چربی چڑھی ہوتی ہے. اس پہ میں ابھی تھوڑی دیر کے بعد آؤں گا, اس ایریا کی پوری میں بھی اس والے کی بات کر رہی تھی, یہ جو یہاں پہ چربی چڑھی ہوتی ہے اس سے کم ہوتی ہے. بالکل, یہ بالکل کم ہوگا, کیونکہ بڑے لوگ ہوتے ہیں جو بالکل دکھنے میں سلم سمارٹ ہوتے ہیں, یہاں پہ پھولا ہوا ہوتا ہے ان کا بیک, بڑی آڈ سی ایک چیز ہوتی ہے. جی جی. تو اس پہ آج ہم فل باڈی ایکسرسائز کریں گے. شولڈر کو کرنا ہے موو, پہلے پیچھے سے آگے سے پیچھے کی طرف آئیں, پھر پیچھے سے یا آگے کی طرف آئیں گے, اور سانس لیتے ہوئے آپ نے شولڈر اوپر کرنے ہیں اور گردن کو نیچے کی طرف کھینچنا ہے. اسے 3 بار سے 5 بار کریں, آپ کی باڈی ایک دم وائبریٹ ہو جائے گی, اور اس کے بعد باڈی آپ کی پوری ریلیکس ہوگی, جب یہ پورے کا پورا آپ کا تناؤ جو ہے یہ. اچھا سر, جو بات کہہ رہے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ آپ کو اماؤنٹس بھی بتا رہے ہیں ساتھ میں. کوئی چیز وہ 3 سے 5 دفعہ کہیں گے تو کوئی وہ 30 سے 50 دفعہ کہیں گے. یہ نہیں ہے کہ وہ جو آپ کو 50 دفعہ کہنے کو کر رہے ہیں آپ 3 دفعہ کر رہے ہو, مطلب کسی وجہ سے. اس میں بھی کوئی لاجک ہوتی ہے نا؟ جی لاجک ہے. اگر آپ اس ایکسرسائز کو بہت زیادہ کریں گے تو آپ کو چکر آ جائیں گے, آپ کو چکر آ جائیں گے, اور ہو سکتا ہے آپ کے یہ مسل جو ہیں وہ زیادہ ویک ہو جائیں. اس کو 3 سے لے کر 5 بار ہی کرنا ہے. ایک اور ایکسرسائز وزن کو کم کرنے کے حوالے سے, اسے ہم کہتے ہیں گرائنڈنگ. بہت اعلیٰ ایکسرسائز, دونوں ہاتھوں کو یہاں پر لے کر آئیں گے, چکی پیسنے کی ایکسرسائز. اور میں اپنے تمام سننے والوں کو یہ کہوں گا, ان کا سر گھٹنوں کو لگنا چاہیے. اگر آپ کا سر گھٹنوں کو اس طرح نہیں لگ رہا, یہ دیکھیے, یہ تو آپ کی باڈی میں لچک نہیں ہے, آپ کے مسل میں لچک نہیں ہے, آپ کی باڈی بھاری ہے. آپ یہ مت سمجھیے کہ میں ہی صرف اس کو کر پاتا ہوں, آپ اس کو نہیں کر پائیں گے. آپ 2-3 ماہ کے اندر اس حالت میں پہنچ جائیں گے. تو ابھی ہم گرائنڈنگ کی ایک ایکسرسائز کریں گے جو آپ کو فاو بینڈنگ, یا جو بھی میں نے پوسچر کیا ہے, اس پوسچر کو کرنے میں مدد دے گی. دونوں ہاتھوں کو ایسے رکھیں گے, یہ ہماری وارم اپ ایکسرسائز ہے, وزن کو کم کرنے میں بہت ہی مدد دے گی. یہ دیکھیے, دونوں ہاتھ آپ کے پاؤں کے آگے تک آنے چاہیے, اور جب پیچھے جائیں تو دونوں ہاتھ آپ کے گھٹنوں کے بیک پہ آئیں گے. یہ دیکھیے, 1 2, باڈی کے اندر دھیان رکھیں. ایسا نہیں کہ میں بھی ایکسرسائز کر رہا ہوں اور میرا دھیان جو ہے وہ ناشتے میں ہے, مجھے فلاں کام کرنا ہے, فلاں. اور اگر آپ کو پین ہو رہی ہے تو سٹاپ. گڈ, ویری گڈ, آپ نے بڑی اچھی بات کی. زور زبردستی کوئی بھی کام نہیں کرنا, آپ نے اپنی باڈی کی آواز کو سننا ہے. باڈی کہتی ہے رک جاؤ تو رک جاؤ, اور گریجولی آگے بڑھیں گے. ہماری باڈی کے اندر ناٹس لگی ہوئی ہیں, تناؤ بنا پڑا ہے, اس تناؤ کو ہمیں واپس ڈیزالو کرنا ہے. تو یہ 10 بار آپ نے ایک سائیڈ پہ اور 10 بار آپ نے دوسری سائیڈ پہ کرنا ہے. یہ دیکھیے, اور اس کے بعد رائٹ لیگ کو پھر یہاں پر رکھیں گے, دونوں ہاتھ پیچھے لے کر جائیں گے. پیٹ کے لیے بہت ہی اعلیٰ اسٹریچنگ, سانس لیتے ہوئے. یہ دیکھیے, بیک پہ جب آپ باڈی کو یہ اسٹریچ کریں گے, یہ پیٹ بڑا ہوا, آپ کا یہ ایریا جو سائیڈوں پہ گوشت لٹکا ہوا ہے, اس میں بہت زیادہ یہ مدد دے گی یہ ایکسرسائز. پھر اس کے بعد دوسری سائیڈ پہ یہ دیکھیں. لیکن سانس کے ساتھ کوئی بھی ایکسرسائز سانس کے بغیر نہیں کریں گے. سانس کے بغیر جو ایکسرسائز کی جاتی ہے اس میں مسل پل ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. جی, اور پہلے دن ہی آپ نے یہ کوشش نہیں کرنی کہ لچک آئے. وہی بات جو سر کہہ رہے ہیں کہ جو بھی کام کرے اپنی باڈی کی آواز کو سنیں, اینڈ بی ود یور سیلف. اگر آپ اپنے اوپر توجہ دے رہے ہوں گے ایکسرسائز کرتے ہوئے تو کبھی بھی آپ کو کوئی انجری نہیں ہوگی. ہمیں بریک کی طرف جانا ہے, جب ہم بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اسی بات کو آگے لے کے چلے گئے. ہم نے نیک کی بھی تھوڑی سی بات کی, ہم نے اپنے مڈ ریجن کی بھی بات کی, کچھ ہپس کی بھی ہم نے بات کی. مزید اور اس پہ بات چیت کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. ہم بات چیت کر رہے تھے ویٹ لاس کی, تو سر واپس آ جاتے ہیں اپنی گفتگو کی طرف. آپ نے کچھ پوسچرز بتائے, کچھ جو ہماری سائیڈز کے لیے بہت اچھے ہیں, سٹمک کے لیے, ہپس کے لیے, اس شولڈر کے لیے کہ بندے کو جس کو سروائیکل پین ہو اور آلسو یہاں پہ چربی چڑھی ہو.
मजीद और चीजों जी योगा के जो पोस्चर हैं उनसे पहले आपकी बॉडी का वार्म अप होना बहुत जरूरी है। तो अभी हम एक ऐसी एक्सरसाइज आपको करके बताऊंगा जिससे आपका ये एरिया और ये एरिया इसकी स्ट्रेच होगी। यहाँ पे जो फालतू गोश्त है, चर्बी है, इसके लिए ये बहुत ही अच्छा पोस्चर। दोनों हाथ इसमें ये देखें ऐसे नहीं रखने, हाथ आगे की तरफ होने चाहिए। ये इसमें बड़ी आम बात है। ऐसे करके अगर आपके हाथ करके नहीं पीछे की तरफ रखने, अपने फ्रंट की तरफ। ये देखिए फ्रंट पे हाथ है। सांस लेते हुए आपने अपने राइट घुटने को लेफ्ट साइड पे लेकर जाना है। ये देखिए अगर इतना तो कोई नहीं मोड़ पाता, ये तो आप नहीं। बस यही तो बात है, आप लोग जब तक कोशिश नहीं करेंगे तो नहीं मोड़ पाएंगे। जो भी लोग सुन रहे हैं, देख रहे हैं, वो फिर देख लें, अपने राइट पांव को लेफ्ट थाई के बाहर रखना है। अगर आप शुरू में थोड़ा सा इतना मोड़ पाते हैं तो इतना ही मोड़ें। आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली इस एरिया के अंदर लचक आएगी, आपकी कमर में लचक आएगी। और जिन लोगों ने अपनी कमर को कमरा बना लिया है उनके लिए ये बहुत अच्छी एक्सरसाइज। फिर जरा देख लें, ये देखिए जी, आपने अपने राइट घुटने को लेफ्ट साइड पे जब आप लेकर आएंगे, सिंगल पसली है, इसका ये मतलब नहीं है कि आप अगलों की बिस्ती करें। नहीं ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। लेकिन हो जाता है। मजे की बात ये होती है कि टांगे बिल्कुल पतली, बाजू पतले, जी जी, फेस भी इतना हैवी नहीं है, लेकिन ये वाला एरिया जो है वो बड़ा हैवी। जी इसी के लिए मैं ये बता रहा हूं। फिर देख लें, राइट साइड को अपने राइट घुटने को लेकर जाएंगे लेफ्ट साइड पे, और इसमें मेन बात आपका चेहरा ऑपोजिट होना चाहिए। और अगर जो लोग भी देख रहे हैं, मैं उनसे ये कहना चाहूंगा अभी इसको प्रैक्टिस करें। आपको अभी इसका तजर्बा होगा और अभी आपको फीलिंग्स आएंगी कि कितनी जबरदस्त किस्म की स्ट्रेचिंग है। और इसको एक बार से लेके 15 बार, ये देखिए 1 2 3। अच्छा सिर्फ यही एरिया नहीं, आपका सीना, आपके अंदर दिल तक की एक्सरसाइज होगी। जी आप कुछ कहना चाह रही थी? फनी बात ये होती है कि मतलब कोई इस तरह की एक्सरसाइज कर रहा हो और अंदर कोई कमरे में आ जाए, उसको लगे कोई एपिलेप्टिक फिट हो रहा है। विंगे चिब्बे, हाँ, ये है, ऐसे ही एक्सरसाइजेज है। ओके, इसको 1 से लेके आप 15 बार तक करें। और इसी तरह फिर दूसरी साइड से अपने लेफ्ट पांव को अभी आपने रखा है अपनी राइट थाई के बाहर, और इसको 1 बार से लेके 15 बार आप इसको करें। चेहरा हर बार आपका अपोजिट जाना चाहिए। और लास्ट पे जब आप लास्ट इसका आप पोस्चर कर रहे हैं तो कोशिश करें आपका लेफ्ट घुटना या राइट घुटना मुकम्मल तौर पे जमीन पे लग जाए और फेस देखें। जब आप अपोजिट देख रहे हैं तो ये पूरा एरिया आपका स्ट्रेच हो रहा है। ये देखें, ये जुगन, लोग जो अपना वजन बढ़ा के बैठे हुए हैं, मैं उनको ये खुशखबरी सुनाना चाहता हूं। आज जो हम पोस्टर करने जा रहे हैं 100%, क्योंकि मेरे पास एक नहीं, मेरे पास 20 ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने 3 माह के अंदर अपना 15 किलो तक वजन कम किया है। कराची की हमारी एक बड़ी अच्छी टीवी की अदाकारा हैं जिया अली, वो मेरे साथ रेगुलर एक्सरसाइजेज कर रही हैं। उन्होंने अपना वेट 12-13 केजी उसने अपना वेट कम किया है। यानी हर रोज मेरे साथ वो स्काइप पे उसके साथ सेशन होता है, कभी कभी खुद भी आ जाती है। इसके अलावा और भी पाकिस्तान के अंदर और बात ये कि जिया वाज ऑलरेडी स्लिम एंड स्मार्ट। यस, तो जिस बंदे का ऑलरेडी जो स्लिम हो उसके लिए वेट कम करना बड़ा टफ होता है, क्योंकि वो बिल्कुल अपने उसके ऊपर होता है। तो ये नहीं है कि सिर्फ अगर आप बहुत हैवी हैं तो आपको एक्सरसाइज योगा करना चाहिए। अगर आप स्लिम भी हैं जी और आप योगा करें तो उसके मतलब बाकी सब चीजों का तो फायदा होगा, लेकिन वेट भी आपका बैलेंस में आ जाएगा मजीद। और एक बात को मैं शेयर करता चलूं, लोग आते हैं और हमसे कहते हैं जी योगी साहब हमें बताएं हम क्या खाएं और हमारा वजन कम हो जाए। भाई खाने से वजन कम नहीं होने वाला, खाने से वजन बढ़ेगा। आप ये पूछें कि हम क्या छोड़ें कि हमारा वजन कम हो। तो अभी थोड़ी इस पे भी बात कर लेते, क्योंकि बहुत से लोग ये कहते हैं कि आप हमें एक्सरसाइजेस तो सारे बता देते हैं, लेकिन ये क्यों नहीं बताते कि हम क्या खाएं और क्या ना खाएं। जी गुड, आज इस पे इससे पहले कि हम अगली और वेजिटेरियन होने पे मत बात कीजिएगा, मैं आपको पहले ही बता रही हूँ। ये आपकी जो एक्सप्रेशन थी ना, मैं समझ आ गई थी कि गोश्त छोड़ दे। नहीं, हम बहुत शदीद गोश्त मैं इस पे वेज और नॉन वेज पे आज बात नहीं करूंगा। मैं आपको क्या नहीं खाना चाहिए हमको, इस पे बात करूंगा। बड़ी सिंपल सी बात, जिस अनाज के अंदर लेस है वो अनाज हमें मोटा करता है और हमारे ब्लड के अंदर शुगर पैदा करता है और बॉडी को डिस्टर्ब करता है, हमारे मैदे को भी डिस्टर्ब करता है। जिस अनाज में लेस है, रोटी है, चावल है,
चीनी भी है, चीनी से भी लेस बनती है, चीनी को गर्म करो उससे गाढ़ी लेस होती है, गाढ़ी होती है, बिल्कुल ठीक कहा आपने। अच्छा, अच्छा, हम ना अभी हम ये अब आज हम बात करेंगे आप चावल और रोटी इससे इज्तनाब करें, इसकी जगह पे आप बाजरा लें, बहुत अच्छा खाना। आप मकई की रोटी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप जौ की रोटी इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक और बात, बाय द वे मकई, जौ और बाजरे को मिक्स करके तो और अगर आप अच्छी बात रोटी है। बनाए तो बहुत अच्छी बनती है, और वो इतनी सी रोटी आपको पूरा दिन फुल रखती है। जी जी, जिस भी अनाज में होगा लेस, वो आपके मैदे को हजम करने में बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी आपके मैदे को, उससे आप इज्तनाब करें। जो लोग भी अपना वेट कम करना चाह रहे हैं वो कुछ बातों को ध्यान में रख लें। जो सब्जियां जमीन के अंदर होती हैं, आलू है, शलजम है, मूली है, गाजर भी। चुकंदर है, गाजर है और मूंगफली है। जो सब्जियां या ड्राई फ्रूट जमीन के अंदर हैं, शकरकंदी है, मटर भी करता है मोटा, जबकि वो उसकी जमीन में नहीं है, बट मटर भी करता है। अच्छा, जो भी सब्जियां जमीन के अंदर होती हैं उनसे इज्तनाब करें। वजह इनमें अर्थ एलिमेंट ज्यादा होता है, और अर्थ एलिमेंट हमारी बॉडी को भारी करता है। नंबर 2, योगा में कहा जाता है कि सुबह का नाश्ता बादशाह की तरह, दोपहर का खाना फकीर की तरह, और शाम का खाना दोपहर का खाना वजीर की तरह, और शाम का खाना फकीर की तरह। तो कोशिश ये करें कि सुबह का आप नाश्ता अच्छा लें, आप दही लें उसके अंदर, आप जौ का दलिया लें उसके अंदर, आप फ्रूट लें, कोई पाबंदी नहीं है, अच्छा नाश्ता करें। उसकी वजह ये नहीं कि ये कोई बातें जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूं ये कोई किताबों की बातें, ये हमने डेली इस पे तजर्बात की। देखिए मैं अपने हस्बैंड के साथ भी यही करती हूँ कि सुबह मैंने कहा हुआ है कि वो कहते हैं ना मुझे शाम तक बड़ी भूख लगती है, यही वाली चीज मैंने अप्लाई की हुई है। 2 बॉइल्ड एग्स, दही का एक बोल, और साथ में जो भी फ्रूट इन सीजन होता है, आउट ऑफ सीजन फल नहीं, अच्छा। जो इन सीजन होता है वो एक अच्छी तरह कंबाइन करके, ये तीनों चीजें, मतलब जब आप ये तीनों चीजें खाएं तो आप अच्छे खासे फुल हो जाते हाँ, हैं। यस, बिल्कुल। प्रोटीन भी आ गई दही से भी और उससे भी, जी, जी, जी। फ्रूट भी आ गया, फाइबर भी आ गया, जी, ठीक है। बेस्ट है। तो सुबह का नाश्ता हैवी लें, और जो लोग रात को 10 बजे 11 बजे खाना खा रहे हैं, रात को पार्टीज में जा रहे हैं, वो जो भी खाएंगे उनके मैदे के अंदर वो बो जाएगा, उनका मैदा उस खाने को डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा। वजह, रात को सूरज की रोशनी नहीं होती। हमारी बॉडी जिस तरह एक फूल सूरज के साथ जुड़ा हुआ है, जिस तरह एक फल सूरज के साथ उसका ताल्लुक है, वो पार्ट ऑफ यूनिवर्स है, इसी तरह हम भी इस कायनात का हिस्सा हैं। सुबह को जब आप अच्छा खाना लेंगे तो सूरज की रोशनी मौजूद है, और हमारा मैदा सूरज की रोशनी के साथ जुड़ा हुआ है। इसको हम कहते हैं जठर अग्नि, जो सूरज से आपके मैदे को एनर्जी मिलती है। तो सुबह को वो एनर्जी भरपूर होती है। आप खाना लेंगे, हैवी डाइट लेंगे, सुबह को अच्छा नाश्ता लेंगे तो वो आपकी बॉडी को लगेगा। और एक और बात, जो मेन बात है, आपका जो बाउल रेगुलरिटी है ये ठीक होनी चाहिए। ना ये कॉन्स्टिपेशन होनी चाहिए, ना डायरिया होना डायरिया, और टाइम पे, मसलन आप सुबह को उठें। अच्छा, आज एक पीटीवी की विसादत से मैं अपने तमाम सुनने वालों को एक मशवरा दूंगा। आप दफ्तर में आपको काम पे जाना है, आपको ड्यूटी पे जाना है या और किसी काम पे, तो अपने ड्यूटी पे पहुंचने से पहले 2 घंटे कम से कम उठें। होता यह है, हमने इस पे रिसर्च किया है, होता यह है कि लोग मसलन 9 बजे ड्यूटी पे पहुंचना है तो वो 8:30 बजे उठ रहे हैं। 8:30 बजे उठेंगे तो जल्दी जल्दी ये चीज पकड़ वो पकड़, उनका जो है बाउल क्लियर नहीं हो पाता, उनका जो है मोशन क्लियर नहीं हो पाता, और गाड़ी पे जाएंगे, ड्राइव कर रहे हैं, तो वो जब पेट साफ नहीं है तो आप चिड़चिड़ेपन का शिकार और होंगे। याद रखिए जब वॉशरूम जाना होता है ना, अब जरा ज्यादा उस पर हम बात करें लेकिन जरूरी है करना। जी जी, जरूरी है कि जब बाथरूम जाने का जी चाहे उस वक्त जाए। हम क्या करते हैं, हम होल्ड करते हैं, जब होल्ड करते हैं तो वो फिर फीलिंग गुजर जाती है, ओह। और फिर बेसिकली जो बेसिकली तो गंद है ना, जो गंद आपके गंद है। सिस्टम से निकलना है वो वहीं पे रह जाता है, और फिर और जमा होता है। और आप सोचिए कि अगर आप किसी भी जगह पे, एग्जांपल हमेशा अभी ब्रेक की तरफ भी जाना है, उसके बाद हम अपनी बात को कंक्लूड करके कुछ और एक्सरसाइजेस भी बताएंगे। बिकॉज रिमेंबर, अगर आप गंद को भी, कूड़े को अगर किसी भी जगह पे थोड़ी देर के लिए रहने देंगे ना, और उसमें ऐड करते रहेंगे, मक्खियां भी आएंगी, मच्छर भी आएंगे, स्मेल आएगी, प्रॉब्लम होगी। यही चीज आपके अंदर होती है। वॉशरूम चाहे जो जिस भी किस्म का है, दोनों किस्म का है, फौरन बाथरूम का इस्तेमाल करें, ये एब्सोल्युटली इसेंशियल है। और हर बंदा जिसको काम अपना आता है
वो हमेशा आपको यही गाइड करेगा, चाहे वो एक्सरसाइज से रिलेटेड हो या फिर वो न्यूट्रिशन से रिलेटेड हो या डॉक्टर हो। सबसे पहला सवाल ये होता है कि जी आपकी डाइजेशन कैसी है। मिलते हैं ब्रेक के बाद। गुड। वेलकम बैक व्यूअर्स। जैसे कि आप जानते हैं किचन में नजर डालें, ओह सॉरी यहाँ पे देखना था, मैं वहाँ क्यों देख रही हूँ। अच्छा, किचन में तवा वीक जारी है। शेफ मुनीरा हमारे साथ हैं। काफी टक टक एंड खट खट एंड कट कट की आपको आवाजें आई होंगी। सही, थैंक यू सो मच, थैंक यू मुनीरा जी। तो क्योंकि बात और प्रोग्राम कुछ इतने इख्तिताम पे है, तो हम बात को कंक्लूड कैसे करेंगे? कुछ और पोस्चर सिखाएंगे हम? जी बिल्कुल जी। अभी हम प्रॉपर पोस्चर की तरफ जाएंगे कि जिन लोगों को वजन कम करना है उनके लिए ये फुल बॉडी वर्कआउट है। 15 मिनट की ये फुल बॉडी एक्सरसाइज है। अगर इनको हर रोज सुबह को कोई भी बंदा इसको फॉलो करेगा तो वो दिनों के अंदर अपने वेट को कम करता है। देखिए जी, जैसे मैं बैठा हूं, इस पोस्चर को कहते हैं वज्रासना। इस पोस्चर से हम स्टार्ट लेंगे। वज्रासना से इसको डायमंड पोज कहते हैं। और सांस लेते हुए अपने घुटनों पे आएंगे। सांस लेते हुए अपने घुटनों पे आए और इसके बाद दोनों हाथों को साइड पे रखें और आहिस्ता आहिस्ता आपने बैकवर्ड बेंडिंग आराम के साथ पीछे की तरफ जाना है। जब आप पीछे जाएंगे तो आपका ये एरिया स्ट्रेच होगा और आपकी थाइज जो है वो स्ट्रेच होंगी और तवज्जो पूरी आपकी बॉडी के अंदर रहनी चाहिए। सांस लेते हुए बैक पे जाएंगे। ये है हमारा पहला पोस्चर। और बार बार वो कह रहे हैं अपनी बॉडी पे तवज्जो देनी है, बॉडी की आवाज सुने। बॉडी के अंदर क्या फीलिंग है, कोई भी पोस्चर इग्नोरेंस में नहीं करना। ऑलवेज बी अवेयर, अवेयरनेस, मुकम्मल अवेयरनेस आप क्या कर रहे हैं। इसके बाद दोनों हाथों को छोड़ेंगे, फिर सांस लेते हुए बैकवर्ड बेंडिंग और सांस छोड़ते हुए वापस। ये जो एक्सरसाइज मैं करवा रहा हूं, योगी हैदर या योगा पाकिस्तान पे फेसबुक पे आप जाएं, इसको पूरा मैंने अपलोड की हुई है वीडियो। आपको वहां से ये पूरी वीडियो मिल जाएगी और इसको फॉलो करें। और आपको ये गारंटी के साथ कह रहा हूं, आपका वेट कम होगा। फिर देखेंगे, एक बार सांस लेते हुए फिर बैक पे जाएंगे, बैकवर्ड बेंडिंग और सांस छोड़ते हुए अब आपने सीधा सामने आ जाना है और अपने दोनों हाथ सामने रखने हैं। सांस लेते हुए राइट लेग को बैक पे स्ट्रेच करेंगे। ये देखिए, जब आप राइट लेग को भी बैक पे स्ट्रेच कर रहे हैं तो पांव, ये टांग को बाय द वे देखें आप, पोज लेग का, ये मत सोचे कि आपने बस लेग को पीछे करना है, आपने एक एंगल पे अपनी लेग को पीछे करना है। राइट। अब जब मैं इस पोस्चर को कर रहा हूं तो मेरा ये पूरा एरिया, ये मेरा पेट, ये थाई का नी थाई के ऊपर और थाई, ये पूरा एरिया मेरा स्ट्रेच हो रहा है। और इसमें खास बात, पैर देखिए, आपका पांव अंदर नहीं बाहर को होना चाहिए। आपका सारा ऐसे नहीं, सारा आगे से उठा होना चाहिए। जब आपका हेड आगे से उठा होगा, ये गला, थायराइड, पैराथायराइड और गले के जो डबल चिन्ह है वो ठीक होगी। ये देखिए, आगे से सीधा ये बैक पे आपका पांव स्ट्रेच होगा। और ये जो जगह है, ये जिसको हम बैक का ऊपर वाला, हिप का ऊपर वाला हिस्सा कहेंगे, ये पूरा स्ट्रेच हो रहा है। और साथ ही आपने अपनी राइट लेग को राइट साइड पर लेकर आना है। आप देखिए कमर इतनी सीधी है कि अगर आप पीछे योगी सर के ऊपर आप अगर ट्रे भी रखेंगे ना तो वो गिरेगी नहीं, बिकॉज इतनी इनकी बैक स्ट्रेट है। ओके, फिर वापस यहां पर सांस लेते हुए फिर बैक पे जाएंगे, फिर एक बार ऊपर जाएगी और अब हम अपनी राइट लेग को अपनी लेफ्ट साइड पे जमीन पे लगाएंगे। लेकिन ये हाथ उठना नहीं चाहिए, आपको सामने ही देखना चाहिए। अब अच्छा, अब आप शो ऑफ कर रहे हैं, अब आप शो ऑफ कर रहे हैं। नो, अगर आप इस एक्सरसाइज को करेंगे, ये एरिया आपका पूरा स्ट्रेच होगा। और इसके बाद वापस, ये हमारा राइट साइड की एक्सरसाइज हुई। इसी तरह लेफ्ट साइड पे भी करेंगे। सांस लेते हुए इसको ऊपर लेकर जाइए। ये देखिए, ये नीचे नहीं रहनी चाहिए, आहिस्ता आहिस्ता जब ऊपर आप लेकर जाएंगे तो आपका पेट वाला हिस्सा स्ट्रेच होगा और आपकी बॉडी इलाइन होगी। सांस लेते हुए फिर आपने इसको लेफ्ट साइड पे लेकर आना है और फिर वापस लेकर जाएंगे। देन अपनी लेफ्ट लेग को राइट साइड पे जमीन पे आपने लगाना है। और ये मत समझिए ये को बहुत हार्ड है। मैं भी एक दौर था, इन एक्सरसाइजेस को नहीं कर पाता था, लेकिन अब करने लगा। जिंदगी में कोई भी शॉर्टकट नहीं है, ये बात ध्यान में रखें। फिर वापस जाएगा और घुटना नीचे आएगा। और इसके बाद अभी हम जो पोस्चर करने जा रहे हैं, इसे कहते हैं डाउनवर्ड फेसिंग डॉग
یا کیٹ اسٹریچنگ, انتہائی اعلیٰ پوسچر جو صبح کو بلی کرتی ہے. صبح کو یہ نیچرل اسٹریچنگ ہے, بلی اٹھتے ہی ایک بار آگے سے یوں کرتی ہے اور پھر باڈی کو یوں بیک پہ اسٹریچ کرتی ہے اور اس کی پوری باڈی ریلیکس ہو جاتی ہے. ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں اتنا کہ ہم اپنی باڈی پہ کام کر پائیں. صبح اٹھتے ہیں, ڈیوٹی کام وام. بھائی میں نے لوگوں کو جو ایکسرسائز جا کے جم شم میں بھی کرتے ہیں, حیرت ہوتی ہے مجھے کہ نہ وہ شروع کرنے سے پہلے اسٹریچ کرتے ہیں نہ ختم کرنے کے بعد. یعنی کہ آپ نے گاڑی سٹارٹ کر دی وارم کیے بغیر تو غلط ہو گیا نا, پھر انجر پنجر ہلے گا, انجر پنجر ہلے گا. اچھا, اقبال کا ایک شعر میں کوٹ کرنا چاہوں گا. اقبال کیا کہتا ہے؟ عصر حاضر ملک الموت ہے تیرا, جس نے قبض کی روح تیری دے کے تجھے فکر معاش. تو اپنے لیے ٹائم نکالیں. اوکے, ابھی ہم جائیں گے ڈاؤن ورڈ فیسنگ میں. یہاں سے آپ نے آنا ہے ڈاؤن ورڈ فیسنگ. یہ دیکھیے آپ کی ایڑیاں پیچھے سے زمین پر لگی ہیں اور آپ نے باڈی کو بیک پہ یہ اسٹریچ کرنا ہے. یہ دیکھیے اپر باڈی, یہ اپر بیک, یہ جتنی نیچے جائے گی آپ کے یہ کندھوں کا درد ٹھیک ہوگا. اور ایڑیاں زمین پہ دیکھیں فل نیچے ہیں اور گھٹنے بالکل سیدھے ہیں. اسے کہتے ہیں ڈاؤن ورڈ فیسنگ. اس میں 3 منٹ سے لے کے 5 منٹ تک آپ ہولڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہم آئیں گے اپورڈ فیسنگ میں. یہ دیکھیں بلی 2 دفعہ اس پوسچر کو کرتی ہے. یہ اپورڈ فیسنگ لائن اسٹریچنگ پوز. گردن یہ بھی گردن کے لیے بہت اچھا ہے آپ کی. اس کے بعد آپ نے یہاں سے اپنے رائٹ پاؤں کو اٹھا کے, یہ دیکھیے کم از کم رائٹ پاؤں میرے ان ہاتھوں کے برابر, ایسے اوپر نہیں, یہ فل نیچے. آپ جب لوگ مجھے دیکھتے ہیں ان پوسچر میں کہتے ہیں ہم کیسے کریں گے؟ بھائی شارٹ کٹ کچھ بھی نہیں ہے. اگر آپ شروع میں اس کو ایسے بھی کر لیں گے تو ٹھیک ہے, لیکن گریجولی آہستہ آہستہ آگے بڑھیں گے تو یہ کام ہوگا. اور سانس لیتے ہوئے رائٹ ہینڈ اوپر جائے گا. سانس کے بغیر کوئی ایکسرسائز نہیں کرنی ہے. جب میں یہ اسٹریچ کر رہا ہوں میرا پورا سینہ بھی اسٹریچ ہو رہا ہے, میرے لنگز کی ایکسرسائز ہو رہی ہے, میرے دل کی ایکسرسائز ہو رہی ہے. رائٹ ہینڈ واپس اینڈ ناؤ اگین, اس کو واپس اپنی جگہ پہ لے کر آئیں گے. اپر باڈی یہ جتنی نیچے جائے اتنا اچھا ہے. پھر ایک بار سانس لیتے ہوئے اپورڈ فیسنگ. یہ دیکھیں گردن پیچھے جائے. جب میں ایسے ہوں سینہ پورا اسٹریچ ہو رہا ہے, یہ پیٹ پورا اسٹریچ ہو رہا ہے. آنکھیں زور سے کھولیں, آنکھوں کی ایکسرسائز ہو رہی ہے. یہ فل باڈی ایکسرسائز ہے. وزن کم کرنا تو معمولی بات ہے. اگر آپ نے اس کو کیا تو آپ ساری زندگی رہ سکتے ہیں صحت مند, اگر ڈیلی آپ نے ٹائم دیا. لیفٹ لیگ کو اٹھا کے لیفٹ سائڈ پر لے کر آئیں گے اور سانس لیتے ہوئے لیفٹ ہینڈ آپ. یہ دیکھیں آرام کے ساتھ اب میرا پورا سینہ اسٹریچ ہو رہا ہے, کمر کی ایکسرسائز ہے, پوری باڈی دیکھیں ایک دم جو ہے ٹویسٹ ہو رہی ہے. لیفٹ ہینڈ واپس اینڈ اگین گو بیک ان دا ڈاؤن ورڈ فیسنگ. یہ ڈاؤن ورڈ فیسنگ بہت ہی اعلیٰ پوسچر. سانس لیتے ہوئے پھر ایک بار ہمیں. اچھا, اس پوسچر میں وہ لوگ جن کو مائگرین کا درد ہے, سر کا درد, وہ اپنے ہیڈ کو ہلکا سا یہ موو بھی کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں ایسے تھوڑا موو کریں گے, آنکھوں کی بیماریاں بھی ان کی ٹھیک ہوں گی, سر کا درد بھی ان کا ٹھیک ہوگا. تھوڑی دیر کے بعد پھر اپورڈ فیسنگ میں گردن پیچھے اور یہیں سے گھٹنے زمین پہ لگائیں گے. اور لاسٹ والا پوسچر ہے, اس کو کہتے ہیں چائلڈ پوز, ششکاسنا. یہ دیکھیے چائلڈ پوز میں آپ نے کوشش کرنی ہے آپ کی تھوڑی نیچے لگے, یہاں پر آپ نے تھوڑا سا آرام کرنا ہوتا ہے. یہ ریلیکسنگ پوز بھی ہے اور سانس لیتے ہوئے اوپر آ جائیں گے اور جہاں سے ہم نے سٹارٹ کیا تھا وہیں پر واپس آ جاتے ہیں. اور یہیں پہ ہم اپنے پروگرام کو کنکلوڈ کریں گے. آئی نو کہ آج ہم کچھ زیادہ ہی اوور ٹائم چلے گئے, لیکن بیچ میں ایکسرسائز کو روکنا از ناٹ سوٹیبل, ناٹ فار دا پرسن جو ایکسرسائز کر رہے ہوتے ہیں. آلسو ویور کو بھی ہم کنفیوز نہیں کرنا چاہتے. آپ ان کی ویب سائٹ پہ جا کے آن لائن جا کے چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. انہوں نے کافی ویڈیوز اپلوڈ کی ہوئی ہیں اپنے فیس بک پیج پہ بھی, آفیشلی بھی, وہ ہم اپنے فیس بک کے پیج پہ اپلوڈ کر دیں گے لنکس وغیرہ, تو آپ جا کے چیک آؤٹ کر سکتے ہیں مزید اور سیکھنے کے لیے. اینڈ یوگی شمشاد حیدر نے ہمیں وعدہ کیا ہے کہ پروگرام میں ریگولرلی آتے رہیں گے. whenever he is around we will call him in the program آپ لوگوں کو گائیڈ کرنے کے لیے. تھینک یو سو مچ ویورز. ہم جائیں گے چھوٹی سی بریک کی طرف. آپ بریک کی طرف نہیں, اب تو ہم جا رہے ہیں ایک دن کی بریک کے لیے, 24 گھنٹے کی بریک کے لیے. کل صبح آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی پھر 8:30 بجے. اپنا خیال رکھنا ہے, اپنے سے زیادہ دوسروں کا. پاکستان زندہ باد.